Hello, everyone. This is your friend Dr. Faz with a new episode of Live with Dr. Faz. We always bring great people on the show, very successful people. But today I have myself a test to face this gentleman who himself is a great interviewer. He's the CEO of Dreams TV, and he's the toughest person. You will find out in a little bit. He's a survivor for so many things. Like, so it's a treat for us to have him on our show. He's a great human being. He's a CEO for Dreams TV. He's a CEO of Pakistan Development Program and so many other hats he wears. Let's see how we can find those secrets which he has. So please help me welcome a great friend of mine, Mr. Ejaz Qureshi Canada Wala. सर थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। वालेकुम अस्सलाम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज हमारे शो में रौनक बख्शी। और एजाज भाई, वैसे तो वो ये है कि सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है आपका इंटरव्यू करना, और वो भी मुझे आपका जो तजर्बा है इंटरव्यूज का, और मैंने देखा आपकी जो इल्मियत है और जो आपका अंदाज है, मतलब ये एक स्किल है ना जो आपने बहुत मेहनत से और बड़ी जाफिशानी से मतलब आपने अडॉप्ट की है। लेकिन चलें, उससे पहले थोड़ा सा हम इनफॉर्मल चलते हैं कि हमारे व्यूअर्स के लिए, क्योंकि आज की ये जो पूरा शो है ये आपकी उस हिम्मत की और इस्तक़लाल की कहानी है जो लोग सुन सकें और जान सकें कि जिंदगी में क्या कुछ कभी कभी जानलेवा हादसे आते हैं, लेकिन इंसान जब मजबूत हो तो वो उसे भी शिकस्त दे देता है। कभी कभी जिगर छलनी होता है, इंसान उससे भी निकल पड़ता है। ये सारी खूबियां आप में हैं, इसीलिए इस शो का मैंने नाम दिया था कि टफ टाइम नेवर लास्ट, टफ पीपल डू। ठीक है, तो जिगर छलनी पे डॉक्टर साहब मुझे वो गाना याद आ गया, जिगर छलनी है दिल घबरा रहा है, मोहब्बत का जनाजा जा रहा है। नहीं, हम जनाजा नहीं जाने देंगे, हम जनाजा नहीं जाने देंगे। ठीक है, हम थामे रखेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। बिल्कुल। बहरहाल ये है कि आज के इस शो में लोगों को एक हौसला, एक हिम्मत, एक इंशाल्लाह हम देने की कोशिश करेंगे कि जिंदगी के इन चीजों से इंसान को दिल बर्दाश्ता या घबराना नहीं चाहिए। चले तो ठीक है, सबसे पहले मेरा बड़ा मासूमाना सवाल है। मासूमाना सवाल का मासूमाना जवाब। तो मासूमाना सवाल ये है कि एजाज कुरैशी है कौन? है कौन? एजाज कुरैशी कनाडा वाला है। बड़ा सिंपल सवाल का सिंपल जवाब। तो ये कनाडा कहाँ से आया? डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि आपने इस लाइव प्रोग्राम में शो में मुझे मदद करें और एक इनफॉर्मल वे में एक दूसरे से बातचीत हम करें, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं कनाडा वाला कैसे बना और कनाडा में क्यों आया, और एक लंबी कहानी मैं आपके साथ शुरू करूँगा, इंशाल्लाह शेयर करूँगा। बिल्कुल शुरू से, बिल्कुल बिगनिंग से मेरा ताल्लुक एक बहुत ही मुतवस्सित भी नहीं कह पाऊंगा उसको मैं, एक गरीब घराने से मेरा ताल्लुक, जिसमें मेरे वालिद साहब हकीम थे और घर में हम 8 खाने वाले थे। मेरी दादी थी, दादा थे, मेरी वालदा, मैं और हमारी फूफी और चचा, हम लोग 8 फैमिली मेंबर्स थे माशाल्लाह। और मेरे वालिद हिकमत करते थे, तो वो सरकारी लोकल बोर्ड की जो डिस्पेंसरीज होती हैं उनमें वो सरकारी तबीब के तौर पर, सरकारी हकीम के तौर पर वो काम किया करते थे। तो जाहिर है कि तबीब की तनख्वाह जो है वो क्या होती है, बहुत ही मामूली सी तनख्वाह होती थी उनकी, और एक बहुत ही एक सब स्टैंडर्ड घर में मैंने परवरिश पाई। सब स्टैंडर्ड इस तरह कहूँगा कि वहाँ पर ईंट नाम की कोई चीज़ हमारे घर में नहीं होती थी। ये जो सरकंडे वगैरह, पत्थर जिसको कहते हैं, पत्थर का हमारा घर होता था, और उसमें दरवाज़ा भी नहीं होता था। उसके अंदर एक टाट का पर्दा, जो पटसन की जो बोरियां होती हैं जूट की, वो पर्दा सर्दी गर्मी बरसात जो है वो उसका पर्दा हुआ करता था। एंड दैट्स अबाउट इट। एक कमरा होता था, उसी में खाना पक रहा होता था, उसी में सब लोग रह रहे होते थे। वहां से मैं चला और गांव
بالकुल वो एक रिवर इंडस के किनारे गांव जिसका नाम मुलाकातियार है। वहाँ पर ये दो कास्ट वहाँ पर रहती हैं, मुल्ला एक कास्ट है और एक कातियार कास्ट है, तो इन दोनों के वजह से उस जगह का नाम मुलाकातियार पड़ा। वहाँ से मैं पढ़ने जाया करता था टंडो मोहम्मद खान, जो हमारे यहाँ से 10 मील के फासले पर था, 16 किलोमीटर। और एक बस चलती थी डॉक्टर साहब, रोजाना सुबह को 7 बजे वो बस चलती थी और शाम को 4 बजे वो बस टंडो मोहम्मद खान से वापस मुलाकातियार आती थी। वही बस वहाँ सारा दिन खड़ी रहती थी। अच्छा जमाना था, बहुत अच्छा जमाना था। और कभी कभार जैसे मुझे बहुत अच्छी तरह याद है कि मेरे वालिद मुझे उठ के सुबह को वो स्टोव होता था, मिट्टी के तेल वाला स्टोव जो होता है, उसके ऊपर मुझे वो चाय और रोटी जो रात की होती थी उसको वो चूर के और चीनी डाल के और चाय के प्याले के अंदर एक वो बना करके मुझे नाश्ता देते थे, और मैं वो खा करके और मैं 7 बजे अपनी बस पे पहुंच जाता था स्कूल के लिए। तो और कभी कभार तो ऐसा भी होता था कि जैसे ताखिर से उठा, कुछ देर हो गई, तो बस वाला उस वक्त तक नहीं जाता था कि जब तक वो आ ना जाए, तो वो हॉर्न बजा रहा होता था कि भाई डॉक्टर का बेटा कब आएगा। तो अच्छा जमाना था, बहुत अच्छा जमाना था। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ से टंडो खान से तालीम हासिल की, फिर आगे बढ़े, अल्लाह ताला ने हाथ पकड़ा, कराची मूव हो गया। अच्छा। कराची में फिर मुख्तलिफ काम किए। 76 में फिर मैंने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फील्ड का मैंने देखा कि यार ये फील्ड जो है कोई बहुत ही ज़बरदस्त आगे चल करके होने वाली है। और चूंकि रिसर्च का और पढ़ने का शौक शुरू से था, तो इंटरनेशनल लेवल पे देख रहा होता था मैं कि क्या हो रहा है। बीबीसी को फॉलो करता था। बीबीसी के मैगजीन एक बड़ी लग्जरी हुआ करती थी उस जमाने में, उनको सब्सक्राइब करना, और जब वो मैगजीन हर महीने आता था तो एक बड़ी खुशी दिल को होती थी। और बड़ा एक ग्लॉसी मैगजीन बीबीसी छापता था उर्दू में, वो पूरा मैगजीन उर्दू में होता था, बीबीसी उर्दू जी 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 जी, मुझे याद है वो। उनका है, आपको भी याद है? बिल्कुल। हाँ बिल्कुल मुझे याद तो है। वो हम सब्सक्राइब करते थे और वो आता था और मुफ्त आता था, उसमें कोई पैसे वैसे देने नहीं पड़ते थे, और बड़ा एक मैगजीन आता था। वहां से फिर पता चला कि कंप्यूटर की कोई फील्ड है जो बड़ी आगे चल करके एक तरक्की करने वाली है, तो मैंने कहा यार इस फील्ड को पकड़ते हैं। तो 1976 में हमने फिर कंप्यूटर की इब्तदाई तालीम, एक कराची में अलाइड कंप्यूटर इंस्टीट्यूट था, शाहिद हुसैन साहब उसको रन करते थे। बहुत ज़बरदस्त उस्ताद भी बहुत ज़बरदस्त और बड़े ज़बरदस्त इंसान थे वो। आजकल दुबई में मुकीम है, ICL इंटरनेशनल कंप्यूटर्स लिमिटेड में वो काम करते हैं। वहाँ से नाम हमने असेंबली लैंग्वेज की तालीम हासिल की, और उस वक्त सिर्फ असेंबली लैंग्वेज हुआ करती थी, जो कि बिल्कुल इंटरनल कोर लैंग्वेज एक कंप्यूटर्स की जो है वो हुआ करती थी, और बड़ी मुश्किल लैंग्वेज थी। वहाँ से हमने पढ़ाई शुरू की, फिर उसी इंस्टीट्यूट में पढ़ाना शुरू कर दिया। बस वहाँ से फिर जब से अब तक 1976 से 2020 आ गया है, अब तक कंप्यूटर की फील्ड से ही मुंसलिक हैं और टेक्नोलॉजी को ही पकड़ा हुआ है। तो उसी फील्ड में रहते हुए डॉक्टर साहब मुझे मुख्तलिफ जगहों पर काम करने का मौका मिला, पाकिस्तान से बाहर भी काम करने का मौका मिला। अमेरिका में मैंने काम किया, सिंगापुर में काम किया, कुवैत में काम किया, सऊदी अरब में मैंने काम किया, हॉलैंड में मैंने काम किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह। कनाडा कैसे आना हुआ, जो आपका ओरिजिनल सवाल था, उसकी तरफ मैं आता हूँ डॉक्टर साहब। उसमें ये हुआ कि जब मैं कुवैत में मुकीम था तो हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने कहा कि जी आप कैनेडियन इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर दीजिए। मैंने कहा हमें क्या करना है कैनेडियन इमिग्रेशन का, यार यहाँ बैठे हुए बस ठीक है कुवैत में रहने। कहने के नहीं, लेके रख लें, क्या पता किसी वक्त काम आ जाए। मैंने कहा अच्छा, ये तो आपने बड़ी अच्छी बात की। तो हम कुवैत एम्बेसी चले गए, 15 मिनट की ड्राइव पे कुवैत एम्बेसी था। कुवैत एम्बेसी कैनेडियन एम्बेसी कुवैत सिटी में चले गए। वहां जाकर के एक असेसमेंट का तरीकेकार होता था। उन्होंने कहा जी ये असेसमेंट कीजिए, अगर आपके मार्क्स इतने आ जाएंगे तो आप एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। मैंने कहा ठीक है जी, समझ रहा हूँ। हमने अप्लाई कर दिया। अप्लाई किया तो वो नंबर इत्तेफाक से जो है वो सही आ गए। तो उन्होंने फिर कहा कि जी अब आप अप्लाई कर दीजिए। उन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म दिया, हमने एप्लीकेशन फॉर्म भरा, चीज़ें जमा करनी थी वो जमा की, डिग्री सर्टिफिकेट्स को अटेस्ट करवाया मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से, करा करके सब वो चीज़ें हमने अप्लाई कर दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह विद इन 30 डेज डॉक्टर साहब मुझे बगैर किसी इंटरव्यू के कैनेडियन वीज़ा जो है उन्होंने मुझे भेज दिया, इमिग्रेशन वीज़ा।
اور بھی ہمارے ساتھ دوست تھے, ہماری چوکڑی تھی, 3 دوست اور تھے, ان لوگوں نے بھی اپلائی کیا تھا, ان سب کے انٹرویو کال ہو گئے, انہوں نے انٹرویو دیا, سب کو مل گیا, لیکن ان کا انٹرویو پروسیس ہوا. اچھا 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 ماشاء اللہ. تو پھر ہم اس میں ڈیلے کھیلتے رہے, یہ بات ہے 92 کی. واہ. اس میں ہم ڈیلے کھیلتے رہے, نہیں آئے. پھر ہر سال آپ کو پتا ہے کینیڈین ویزا جو ہے وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے اگر میڈیکل نہ ہو تو وہ میڈیکل پھر وہ فارم آ جاتے تھے, ہم پھر خون نکلواتے تھے, ایکس رے کرواتے تھے, پھر وہ ہو جاتا تھا. کرتے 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 اسی دوران میں نے وہیں سے بیٹھ کر کے آسٹریلین امیگریشن کے لیے بھی اپلائی کر دیا. اچھا. پھر آسٹریلین امیگریشن بھی مل گئی, اب وہ بھی ایک آپشن موجود تھا. تو کینیڈا بھی تھا اور آسٹریلیا بھی تھا. پھر میں کویت سے ہائر ہو گیا, ایک امریکن کمپنی تھی یونین ٹیکسس پیٹرولیم, اس نے مجھے اپنا MIS مینیجر کے طور پہ ہائر کر لیا اور میں کراچی موو ہو گیا پرماننٹلی پھر دوبارہ. اچھا. اب ان کا کام یہ تھا کہ 15 دن میرا کام ہوتا تھا کراچی میں, اور ہماری آئل فیلڈ تھی بدین میں, انٹیریئر سندھ میں, اور اس کے علاوہ میں 15 دن کام کرتا تھا ہیوسٹن میں. تو وہ ہاں بیک اینڈ فورتھ میں کوئی 1,000,000 مائل میں نے KLM پہ ٹریول کیا الحمدللہ. تو بس وہ 15 دن پاکستان, 15 دن ہیوسٹن. تو پھر ایک آپشن ہیوسٹن میں رہنے کا بھی تھا کہ امریکہ میں رہا جائے. تو ایک وقت آیا کہ کینیڈین حکومت نے مجھے کہا کہ بھائی آپ سیریس ہیں یہاں آنے میں تو بتائیے, نہیں تو ہم آپ کا ویزا کینسل کر دیتے. میں نے کہا اچھا یار اب تو ذرا معاملہ گڑبڑ ہو رہا ہے, تو دیکھا جائے. تو فیملی سے مشورہ کیا کہ بھائی اب کیا کیا جائے. تو میں نے کہا کہ یار یہ چیز ایسا ڈیسیجن ہے کہ میں اپنے اوپر نہیں لیتا, میں فیملی کو یہ موقع فراہم کرتا ہوں کہ وہ ڈیسائیڈ کریں کہ کیا کرنا ہے, کہاں جانا ہے. تو میں پھر فیملی کو ورلڈ ٹور پہ لے گیا, ان کو میں نے پورا دنیا گھمائی, اور جہاں جہاں ہمیں جانا تھا, جہاں جہاں کے ویزا تھے ہمارے پاس, وہ میں نے ان کو دکھائے. تو فیملی نے کلیکٹیولی پہ ڈیسائیڈ کیا کہ جی ہمیں کینیڈا میں رہنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے بھی کوئی اللہ میاں کی طرف سے کوئی ایسا کرشمہ تھا کہ اس نے یہاں پہنچایا, کیونکہ اگر میں یہاں نہ ہوتا, کسی اور ملک میں ہوتا, امریکہ میں ہوتا, تو میں بینکرپٹ ہو چکا ہوتا اب تک. اور اگر پاکستان میں ہوتا تو شاید میں آج یہاں نہ ہوتا, کیونکہ جو میڈیکل کنڈیشنز میری رہی اس پہ انشاءاللہ ہم بات کریں گے ابھی. تو وہ پھر میں وہاں رہ کر کے نہیں کر سکتا تھا. تو الحمدللہ 97 میں پھر ہم یہاں پر موو ہوئے, سب چیزیں خیر بات کہہ دی, امریکہ کو خیر بات کہہ دیا, اس کو آسٹریلیا کو خیر بات کہہ دیا, وہ ویزا سب سرنڈر کر دیے ہم نے, اور دین وی کیم ٹو کینیڈا, اور جب سے اب تک پھر الحمدللہ یہی مقیم. اچھا, تو آپ کینیڈا کے کس حصے میں مقیم ہیں؟ میں کینیڈا کے ایسٹ میں ہوں, ٹورنٹو میں. مسیساگا میرے شہر کا نام ہے, اور گریٹر ٹورنٹو منی کراچی بھی کہلاتا ہے ویسے. منی کراچی بھی, بالکل. بہت سارے پاکستانی یہاں پر میں وہاں سے ڈرائیو کر رہا تھا اتفاق سے مسیساگا سے, جی, تو جتنے پاکستانی ریسٹورانٹ اور اتنے نام نظر آ رہے تھے, بالکل. تو میں نے کہا بھائی یہ لوگ بڑے اچھے ہیں کہ یار گھر سے باہر ہی نہیں گئے. کہتے ہیں کینیڈا میں رہتے کراچی میں, ہر چیز یہاں پر موجود ہے, ہر طرح کا ریسٹورینٹ. اب تو جب ہم یہاں آئے 97 میں, تو ڈاکٹر صاحب اس وقت یہاں پر مساجد بھی بہت کم تھی, اور پاکستانی اسٹورز بھی بہت کم تھے یہاں پر. ڈاؤن ٹاؤن ٹورنٹو جانا پڑتا تھا, جمعہ پڑھنے کے لیے بھی ڈاؤن ٹاؤن ٹورنٹو جانا پڑتا تھا. لیکن اب الحمدللہ اب ایسی سچویشن ہو گئی ہے کہ ہر پلازا میں آپ کو ایک انڈین پاکستانی اسٹور ملے گا, گروسری کا مسئلہ نہیں ہے. مساجد آپ کو 5 منٹ کی ڈرائیو پہ مساجد ہر جگہ آپ کو مل جائے گی. تو الحمدللہ بہت اچھا, ماشاء اللہ بڑی اچھی یہاں پر آبادی ہے, اور آپ کا علاقہ تو بہت ہی زرخیز ہے اس سلسلے میں. تو یہ بتائیے کہ فیملی کے متعلق ذرا کچھ بتائیے, شادی کب ہوئی؟ شادی میری ہوئی 1983 میں. اچھا. اور 1983 میں ٹنڈو محمد خان میں ہی ایک پیرزادہ فیملی وہاں پر ہے, اور وہاں پر میری شادی ہوئی. اور میری جو بیگم ہیں پیرزادہ فیملی سے ان کا تعلق ہے, اور اس وقت بہت علیل ہیں. ان کو کوئی 2012 میں الزائمر اور ڈیمینشیا ڈائگنوز ہوا تھا, اور اس کی وجہ سے ان کی ذہنی جو سچویشن ہے, جو کنڈیشن ہے, وہ ٹھیک نہیں ہے. پچھلے 3 سال سے نان ووکل ہیں, نان وربل ہیں, بات نہیں کر سکتی, نہ اپنے بارے میں بتا سکتی ہیں, نہ کچھ ہے. تو بس یہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ اس نے ہم پہ نظر رکھی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. اور آمین. بالکل. اور بچے
میرے جناب 4 بچے ہیں. میری بڑی بیٹی ہیں جو الیکٹریکل انجینئر ہیں اور ایک نیوکلیر کمپنی میں کام کرتی تھیں. ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ بھی الیکٹریکل انجینئر ہیں اور چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی ہیں. اپنی ایک فرم ہے اس میں وہ پارٹنر ہیں, اس کو رن کرتے ہیں. اور ایک ان کا یہاں پر پیراماؤنٹ ایک میڈیٹرینین فوڈ کا ریسٹورینٹ کی چین ہے, اس کی فرنچائز مارکم سٹی ہے یہاں پر, وہاں پہ رن کرتی ہیں. ان کے 3 بچے ہیں, ایک بیٹی ہے, 2 بیٹے ہیں ماشاءاللہ. پھر میرے ایک بیٹے ہیں وہ بزنس اور فائنینس میں انہوں نے ڈگری کی ہوئی ہے اور وہ میرے ساتھ ہی رہتے ہیں. ان کی بہو بہاولپور سے ہم بیاہ کر کے لے آئے, وہ بھی ہمارے ساتھ ہی رہتی ہیں. میرا ایک پوتا ہے جس کی آپ تصویریں میرے وال پر دیکھتے رہتے ہوں. اور پھر میری ایک بیٹی ہیں, وہ انہوں نے BSc آنرس اور B.Ed کیا ہوا ہے. وہ یہاں پر ٹورنٹو اسکول بورڈ میں ٹیچر ہیں, پڑھاتی ہیں. ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ اوبر ایٹس میں مینیجر ہیں, وہ اس کو لک آفٹر کرتے ہیں, پارٹنرشپ اوبر ایٹس کی. پھر جو چوتھے نمبر پہ وہ میرے بیٹے ہیں, وہ کمپیوٹر IT کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں یہاں پر شیرڈن یونیورسٹی میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ سب کو ترقی دے آمین اور ان کو حفاظت میں رکھے اپنی. آمین. نہیں, بہت خوبصورت, یعنی آپ نے جو ریز کیا ہے فیملی کو, تو یہ ایک بہت بڑی, سب سے بڑی آج کے دور میں یہی سب سے بڑی یہی جو ہوتی ہے زندگی بھر کی کمائی ہوتی ہے, بالکل اپنی اولاد کو پڑھا لکھا دیا جائے اور انہیں شعور دے دیا جائے. تو اب آپ بتائیے ذرا, اس سے آگے چلتے ہیں کہ کینیڈا میں آنے کے بعد سب سے پہلا تو مسئلہ جو ہوتا ہے ہم امیگرینٹس کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے 2 مختلف دنیاؤں میں جینے کا, اور بالخصوص میں اور آپ جیسے لوگ جنہیں کہتے ہیں نا عام اردو میں کہ لنگوٹ کے پکے, کوئی دوسری شادی بھی نہیں کی. بالکل ایسے ہی, تو ان کے لیے تو کچھ زیادہ ہی چیلنج ہوتا ہے نا. بالکل بالکل ایسے ہی. تو یہ بتائیے کہ وہ چیلنجز کیسے لگے اور کیسے تھے؟ اچھا, کینیڈا میں آنے کی سٹوری تو میں نے آپ کو بتائی, لیکن اس کے پیچھے ایک اور محرک تھا کہ جب ہم نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا, جب کینیڈین حکومت نے کہا کہ بیٹا تمہیں آنا ہے نہیں تو ہم تمہارا ویزا کینسل کریں گے, تو پھر ہم نے بھاگ دوڑ شروع کی کہ یار کینیڈا تو چلے جائیں گے لیکن وہاں کھائیں گے کیا. تو اس کے لیے پھر ہم نے مختلف جو آج کل تو خیر بہت سارے جاب بورڈز وغیرہ ہیں, بہت کچھ ہے, لیکن اس وقت اتنا زیادہ گوگل بھی نہیں تھا, کچھ ایسی چیزیں تھیں, تو مختلف سائٹس تھیں. تو یہاں پر ایک ڈیٹا بیس کمپنی ہے اوریکل, بہت سارے دوستوں نے اس کا نام سنا ہوگا. اوریکل پہ میں نے 85 میں اور 86 میں نے کام کیا. اس وقت اوریکل کا ورژن 1 جو ہے وہ آیا تھا, اور اب تو خیر وہ بہت زیادہ پاورفل ہو گیا ہے. بڑا اسٹون ایج تھی اس وقت جب میں نے کراچی میں اس ٹیکنالوجی پہ کام کیا, تو وہ میرے پاس ایکسپرٹیز انڈر دا بیلٹ تھی, پلس ایجوکیشن تھی, ایکسپیرینس تھا, پروفیشنل ایکسپیرینس تھا IT کا. تو یہاں پر ایک ٹیکنیکل مینیجر کی پوزیشن اوریکل میں, اوریکل کینیڈا میں آئی, جس کی رسپانسبلٹی یہ تھی کہ 125 کنسلٹنٹس کو مینیج کرنا تھا, اور ٹیکنیکل پروجیکٹس کے لیے ٹیکنیکل اسسٹنس پرووائڈ کرنا تھی, جس میں اوریکل ٹیکنالوجی مین تھی. اس میں اوریکل پہ ٹرانسفر کرنا دوسرے ڈیٹا بیسز سے, جیسے IBM DB ہے, DB2 ہے, یا مائکروسافٹ کا سیکول سرور ہے, ان چیزوں سے اوریکل پہ لے کر کے آنا, وہ ٹیکنیکل مینیجر کا کام تھا, اور 125 آدمی اسٹاف تھا ہمارا. تو میں نے اپلائی کیا, فون پر میرا انٹرویو, یہاں کے جو ملنز ہمارے ڈائریکٹر تھے, پریکٹس ڈائریکٹر, انہوں نے مجھے فون پہ انٹرویو کیا. فون پہ ہی انہوں نے مجھے پیکج ڈیفائن کیا, اور اس وقت جو ہے میرا خیال ہے کوئی 97 کی بات ہے, $82,000 پہ سالانہ وہ میری یہاں پر جاب جو ہے وہ ہو گئی, اور آفر لیٹر آ گیا, وہ میں نے سائن کر کے بھیج دیا, سارا کچھ ہو گیا. اس کے بعد پھر میں یہاں کینیڈا لینڈ کیا فیملی کے ساتھ, اور پھر میں نے تیسرے دن جا کر کے جاب میں نے وہ جوائن کر لیا الحمدللہ. یہ ایک بڑی سیدھی اور آسان ٹرانزیشن رہی آپ کے لیے, ورنہ بیشتر لوگوں کے لیے یہ کوئی آسان مرحلہ نہیں ہوتا. بالخصوص وہ جو پرانی کہاوت ہے کہ جس نے کینیڈا یا امریکہ جانا ہے پہلے 3 سال کا رگڑا کھانے کے لیے وہ تیار ہے, اور ایسا ہوتا ہے بالکل, چاہے آپ بالکل ایسے. تو یہ بڑی اچھی اور اللہ تعالیٰ کی بڑی آپ کے ساتھ عنایت اور جسے کہتے ہیں ٹھیک ہے, کرم. ہاں وہی. تو اب آپ چلتے ہیں آگے, آپ کی
اگلے مرحلے میں یہ جو لیور کا آپ کا ایشو ہوا، یعنی آپ کا جگر جو چھل نہیں ہوا وہ کیسے جگر ہوا؟ چھل نہیں ہوا، دل گھبرا رہا ہے، کیسے ہوا، کیوں ہوا، ذرا جگر چھل بتائیے۔ نہیں کیسے ہوا، بالکل بتاتا ہوں۔ جگر کی طرف آئیں کیونکہ یہ چوتھی زندگی ہے جو مجھے ملی ڈاکٹر صاحب۔ ہاں، اس سے پچھلے کی جو 3 زندگیاں ہیں ان کے بارے میں میں آپ کو چلیں بتاتا ہوں۔ میں بالکل شروع سے شروع کروں گا چلیں، ہاں کہ بالکل، کیونکہ پہلی زندگی جو ہے وہ مجھے کب ملی۔ ہوں، 83 میں شادی ہوئی اور 85 میں پہلی بیٹی، میری بڑی بیٹی پیدا ہوئی، اور اس کے بعد مجھے 85 میں لیٹ 85 میں مجھے ٹائیفائڈ ہو گیا somehow۔ اچھا اچھا، اور ٹائیفائڈ ہونے کے بعد پھر اس سے میں نے ریکور کیا۔ ریکور کرنے کے بعد جب میں ٹھیک ہو گیا تو پھر کھانے کا بڑا شوق تھا، شوقین تھا میں، تو میں نے اپنی خوش دامن سے فرمائش کی، ہم ان کے گئے ہوئے تھے، کہ مجھے آپ شامی کباب بنا کر کے کھلائیں۔ ان کے ہاتھ کے شامی کباب اللہ بخشے، اللہ تعالیٰ ان کو غریب کی رحمت دے، بہت مزے کے شامی کباب بناتی تھی۔ تو انہوں نے شامی کباب بنا کر کے مجھے دیے، میں نے وہ شامی کباب کھائے۔ اب مجھے نہیں معلوم ڈاکٹر صاحب کہ وہ میرا ٹائیفائڈ فلی ریکور ہوا تھا، نہیں ہوا تھا، یا کوئی سمٹمس رہ گئے تھے۔ کہیں پہ جا کر کے وہ کانفلکٹ ہو گیا شامی کباب کے ساتھ، اور مجھے جو ہے پیٹ میں شدید تکلیف ہوئی، اور بڑی تکلیف ہوئی۔ ڈاکٹر کو دکھایا، ڈاکٹروں نے مجھے کوئی جو عام دوائیاں ہوتی ہیں، واسکوپین وغیرہ، وہ انہوں نے لگایا اور مجھے گھر بھیج دیا۔ گھر آ کر کے میری طبیعت اور زیادہ خراب ہو گئی۔ تو حالت یہ ہوئی ڈاکٹر صاحب کہ میرے جو کہتے ہیں نا کہ پاؤں سے جان نکلتی ہے، وہاں سے شروع ہوتی ہے، تو میں نے لٹرلی فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کیا کہ میرے پاؤں سے جان نکلنا شروع ہو رہی ہے، اور میں بیڈ پہ لیٹا ہوں، پلنگ پہ لیٹا تھا برآمدے میں چارپائی پہ، اور میں نے بیگم کو بلایا، میں نے کہا اچھا بھائی میرا اب چلاؤ، اللہ حافظ، بیٹی کا تم خیال رکھنا، اور مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے تم معاف کر دینا۔ تو وہ گھبرا گئی، انہوں نے آؤ دیکھا نہ تھا، ہمارے سسر کو بتایا کہ تو یہ ایسی باتیں کر رہے ہیں، تو انہوں نے ایک جیپ منگائی کہیں سے، کسی کے یہاں سے، اور مجھے اس جیپ میں ڈالا اور کراچی لے کر کے بھاگے۔ کراچی میں ایک میڈ ایسٹ میڈیکل سینٹر 3 سال بعد تھا، بڑا مشہور تھا۔ جی ہاں، وہاں پر انہوں نے جب مجھے لے کر کے گئے، اور جب انہوں نے میری کنڈیشن دیکھی اور سوالات کی اور ایگزامن کیا انہوں نے، اور ایکس ریز وغیرہ اور الٹرا ساؤنڈ کر کے، تو انہوں نے یہ بتایا کہ جی ان کو تو اپینڈیسائٹس تھا، وہ بسٹ ہو گیا ان کا، اور پوائزن ان کے جسم کے اندر پھیل رہا ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں ان کو بچانے کی، امید نہیں ہے، دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے۔ تو جناب سب نے دعائیں کی، اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا فرمائی، اور بچ گیا، میں اس سے نکل آیا۔ تو انہوں نے کہا کہ جی اب ان کا اپینڈیسائٹ چونکہ بسٹ ہو چکا ہے، تو اب کبھی زندگی میں ان کو ہوا تو پھر ہم اس کو نکالیں گے، اس وقت ہم اس کو نہیں چھیڑتے۔ پہلا تو یہ جناب ہوا۔ دوسرا یہ ہوا کہ میں 2005 میں چلا گیا تھا سعودی عرب، میرا وہاں پر کانٹریکٹ تھا فار گڈ۔ کینیڈا کو خیر بات کہا، چیزیں یہاں سے ہم نے پیک کی، کنٹینر میں ڈالی، اور سعودیہ چلے گئے۔ سعودیہ میں اکیلا گیا انیشلی، فیملی کے ویزا کے لیے میں نے اپلائی کر دیا، پھر فیملی کا ویزا بھی آ گیا۔ بیٹی کا ایجوکیشن ایئر چل رہا تھا، تو وہ اپنا ایجوکیشن ایئر ختم کر کے انہوں نے کہا جی ناؤ آئی ایم ریڈی ٹو کم۔ میں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ آ جائیے۔ تو ان کو میں لینے کے لیے اکیلی وہ آ رہی تھی کینیڈا سے، جدہ پہنچی وہ، انہوں نے کہا وہاں سے ہم عمرہ کریں گے۔ میں نے فلائٹ مدینہ سے، مدینہ میں کام کر رہا تھا مدینہ میونسپیلٹی کے لیے، میں نے وہاں سے فلائٹ بک کر دی، جدہ ٹو مدینہ۔ تو میرے بھائی بھی میرے ساتھ کام کرتے تھے، چھوٹے بھائی، تو انہوں نے کہا کہ یار تم جہاز میں کہاں خوار ہو گئے، تم ایسا کرو کہ یہ کمپنی کی جیپ ہے سورینٹو، کیا سورینٹو گاڑی ہے، ایس یو وی، تم یہ لے جاؤ، برانڈ نیو گاڑی تھی۔ تو وہ مینیجر نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے تم یہ لے جاؤ گاڑی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم جاؤ گے آ جاؤ گے۔ تو بھائی نے کہا جائیں اب بیٹی کو اٹھائیں، عمرہ کروائیں اس کو، اور پھر واپس گھر آ جائیں۔ میں نے کہا اچھا ٹھیک۔ اب جناب وہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ سعودیہ میں کام صبح 7 بجے دفتر لگتے ہیں، 5 بجے اٹھیں، نماز پڑھیں، اس کے بعد تیاری کریں، پھر جائیں دفتر کام کریں، 2:30 بجے تک دفتر، وہاں سے پھر 4 گھنٹے 4.5 گھنٹے ڈرائیو کر کے جدہ، 10:30 بجے رات کو اس کی فلائٹ تھی، اس کی فلائٹ آئی، بچی کو لیا، 1:30 بجے ہم مکہ پہنچے، وہاں سے ہم نے عمرہ کیا، 2:30 بجے عمرہ ہمارا ختم ہوا، اس کے بعد میں ہم نے کچھ کھانا وانا کھانے پینے کے بعد پھر ہم روانہ ہوئے مدینہ کے لیے۔
अब 5:30 बजे या 6 बजे का वक्त था। मदीना हमसे 60 किलोमीटर दूर रह गया था। ड्राइव मैं कर रहा हूँ, बेटी थोड़ी देर पहले सो रही थी पीछे की सीट पे, तो उठ गई वो। मैंने उसे कहा, मैंने कहा बेटा तुम उठ गई हो तो आगे बैठ जाओ आके, और सीट पे सीट बेल्ट लगा लो। हम दोनों ने सीट बेल्ट लगाई हुई है। थोड़ी दूर आगे गए होंगे इसके बाद में डॉक्टर साहब, तो मुझे नींद आ गई। थका हुआ था आदमी, 120 पे क्रूज लगाया हुआ था गाड़ी को, और मुझे नींद आ गई, ड्राइविंग व्हील पे सो गया। और बेटी अपना कुछ पढ़ रही थी वो, तो गाड़ी जा रही है और रोड में मोड़ आ गया, मैं तो सो रहा हूँ। जब मोड़ आया तो वो जाकर के गाड़ी जो है मेरी, वो हिट की लोहे की जो रेलिंग बनी होती है साइड में, गार्ड रेल, उसको हिट किया, और हिट करते के साथ ही मेरी आंख खुली और गाड़ी के अंदर आग लग गई राइट साइड पे। और गाड़ी रेलिंग को तोड़ती हुई 200 फीट गहरी खाई थी वहां पे पहाड़, उसमें वो गई, और 8 दफा रोल ओवर हुए। मैं गिन रहा हूँ और कलमा पढ़ रहा हूँ, और 8 दफा रोल ओवर होने के बाद गाड़ी स्ट्रेट जाकर के लैंड की। राइट साइड पर आग लगी हुई है, लेफ्ट साइड पर उसमें मेरे मोबाइल फोन, हमारे पासपोर्ट के सारे सामान, बच्ची का। लेफ्ट साइड से बेल्टें भी खुल गई अल्हम्दुलिल्लाह, वरना तो ऐसे मौके पर तो बेल्टें ही लॉक हो जाती है। गाड़ी से हम बाहर निकल करके बेटी को भी उधर से ड्राइविंग सीट से ड्राइवर की तरफ से निकाला, और हम कोई 200-250 फीट दूर गए होंगे। तो मैं दोबारा जा रहा था, मैंने कहा जो चीजें हैं गाड़ी में से मैं निकाल लूं, लेकिन वो आग जो है वो बढ़ती जा रही थी। तो बेटी ने मुझे रोक लिया। बेटी ने जैसे मुझे रोका, तो आप यकीन कीजिए कि जो मूवीज में आपने, हॉलीवुड बॉलीवुड की मूवीज में आपने देखा होगा कि वो गाड़ी धमाके से फटी है और 200 फीट ऊपर गई, और टुकड़े टुकड़े होकर के वो गाड़ी जो है वो नीचे लैंड किया और बिल्कुल खत्म। लोग जो ऊपर चढ़ाई पे रोड पे लोग थे वो आ गए, उन्होंने हमें ऊपर लेकर के आए। वो कहते हैं कितने लोग मरे, कम अमवात कम अमवात। हमने कहा नहीं जी कोई नहीं मरा अल्हम्दुलिल्लाह। तो बड़े लोग खुश हुए, कोई हमारे जेब में 200 रियाल डाल रहा है, कोई 300 रियाल डाल रहा है, कोई 100 रियाल डाल रहा है। वहीं से फिर मैंने फोन किया, भाई को बुलाया मदीने से। मैंने कहा भाई हम यहाँ पर ये हो गया हमारे साथ। तो बेचारा वो फौरन फजर के वक्त वो वहां से निकला और पहुंचा हमें लेने के लिए। पुलिस ने हमें पकड़ा हुआ। पुलिस कह रही है कि जी ये तो सरकारी गाड़ी थी, आपने तो सरकारी गाड़ी तबाह कर दी, अब तो आप हिल नहीं सकते यहाँ से। उन्होंने बिठा लिया। भाई ने उस कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव से बात की। जद्दा में वो कंपनी का हेडक्वार्टर नहीं, रियाद में उस कंपनी का हेडक्वार्टर था। वहां से एक लेटर निकलवाया, वो लेटर फैक्स हुआ मदीना, मदीना से वो फैक्स हुआ उस पुलिस हेडक्वार्टर में, और वहां से फिर उन्होंने हमें रिलीज किया। आप यकीन कीजिए डॉक्टर साहब कि एक खराश तक हमें बच्ची को न मुझे आई। सुभान अल्लाह, सुभान। मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। बिल्कुल बिल्कुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये दूसरी जिंदगी अल्लाह ताला ने अता की। सुभान अल्लाह। कोई 5.5 साल पहले अक्सर होता ये था, क्योंकि कंसल्टिंग में, आईटी कंसल्टिंग में रहा फिरता रहा, जगह से जगह फिरता था, तो खाने भी मुख्तलिफ किस्म के खाता था। कभी कहीं खा लिया, कभी कहीं खा लिया, ज्यादातर वेजिटेरियन या मछली या ये वो चीजें। तो मछली खाने से ज्यादा पेट के अंदर जो है वो गर्मी पैदा हो जाती थी, और फिर वो उसका हल ये होता था, नतीजा ये होता था उसका कि जबान पे छाले वगैरह हो जाना और इस तरह की चीज। तो उसको फोलिक एसिड लेकर के या कुछ इस तरह की चीजें लेके या बोरोग्लिसरीन लगा के हम उसको ठीक कर लिया करते थे। एक दफा अभी 5.5 साल पहले मुझे जो है वो जबान के ऊपर तकलीफ हुई, कुछ छाले वगैरह हो गए, तो मैं डॉक्टर को दिखाने के लिए गया। तो उसने मुझे एक ट्यूब दे दी लगाने के लिए, कहने लगा ये ट्यूब लगाइए, आप हफ्ता भर लगाइए, अगर ठीक हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर आप दोबारा आइए मेरे पास। वो डॉक्टर साहब मैंने हफ्ता भर लगाई, उससे कोई फाका ना हुआ मुझे। और उसके बाद फिर ये हुआ कि मैं दोबारा चला गया डॉक्टर के पास। मैंने कहा भाई अब ये तो ठीक नहीं हो रहा। तो उसने चेक किया, कहता है कि आई डोंट वांट टू सी ओरल कैंसर देयर। मैंने कहा अच्छा, ओह माय गॉडनेस, ये तो बड़ा डराने वाली बात थी। तो उसने कहा जी आप इसकी बायोप्सी करवाइए। तो उसने मुझे बायोप्सी के लिए भेज दिया। बायोप्सी हुई, एक हफ्ते में रिजल्ट आ गया कि जी यू हैव कार्सिनोमा। मैंने कहा भाई सिंपल अंग्रेजी में बताओ क्या है। कहने लगे जी कैंसर है आपको। मैंने कहा ओह माय गॉडनेस। खैर अल्लाह ताला ने वो भी दिया। उन्होंने मुझे फौरन बुक किया, प्रिंसेस मार्गारेट हॉस्पिटल है यहाँ पर, जो कि स्पेशलाइज करता है कैंसर के लिए। और ये था 24 दिसंबर, अभी तक मुझे याद है, क्रिसमस का दिन होता है वो 25 को, 24 की रात को क्रिसमस। डॉक्टर्स छुट्टियों पर होते हैं, नर्सें छुट्टियों पर होती हैं, अंडर स्टाफ्ड होते हैं हॉस्पिटल। लेकिन
जब उन्होंने मुझे एग्जामिन किया तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो यू हैव कैटेगरी 1 कैंसर बट दिस कैन एक्सपैंड एंड गो इनटू कैटेगरी 4 इन द मैटर ऑफ आवर्स, घंटों में कैटेगरी 4 अगर लिम्फ नोड में गया तो कैटेगरी 4 में एंड यू आर डेड। तो उन्होंने डॉक्टर को फोन किया, डॉक्टर आया, डॉक्टर ने एग्जामिन किया, डॉक्टर ने कहा जी आई वांट टू ऑपरेट हिम राइट अवे। उन्होंने मुझे एडमिट कर लिया और उन्होंने मुझे ऑपरेट किया, सर्जिकली उसको रिमूव किया कैंसर को, और उसको बल्कि उन्होंने एक्स्ट्रा मार्जिन भी रिमूव किया क्योंकि उसको मार्जिन से रिमूव करना होता है। फिर मार्जिन की बायोप्सी हुई और पता ही चला कि उसमें कैंसर सेल्स नहीं पाए गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद हर हफ्ते बाद, फिर आहिस्ता आहिस्ता करके हर 2 हफ्ते बाद, महीने बाद, 3 महीने बाद, क्वार्टरली, फिर अब सालाना चेकअप। पिछले 6 महीने पहले जब मेरा चेकअप था, मैं गया था तो डॉक्टर ने कहा कि नाउ यू आर कैंसर फ्री, 5 साल हो गए हैं, नाउ यू आर कैंसर फ्री। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये जनाब 3 जिंदगियां। और चौथी फिर खाने का जो है वो बड़े शौकीन हम थे, निहारियां, पाए, बिरयानियां, कौरमे, और जनाब वो घी में जो है वो तरी हुई चीजें, और वो खा रहे होते थे। तो होते होते ये हुआ कि हम हर साल अपना मेडिकल चेकअप वगैरह करवाते थे, तो उसे पता चलता रहता था कि क्या चल रहा है बॉडी के अंदर, और उसको हम काउंटर कर लेते थे। लेकिन मुझे बड़ा डर लगता था डॉक्टर साहब, ये जो वो नीडल लगाते हैं ना नस में वो खून निकालने के लिए, जी, उससे मैं बड़ा डरता था। मैंने कहा यार ये तो बड़ी तकलीफ दे, जानलेवा मरहला वो होता है, तो इसलिए मैं ये नहीं करना। 2-3 साल मैं फुल मेडिकल करवाने नहीं गया। उससे हुआ ये कि मैं चूंकि कंसल्टिंग करता था तो क्लाइंट साइड पे आना जाना, ट्रैवलिंग ये वो बहुत रहती थी, तो मुझे ऐसा लगा कि कुछ बॉडी के अंदर कुछ टूट फूट हो रही है। तो मैंने अपनी छोटी वाली बेटी से कहा, उस वक्त उसकी शादी नहीं हुई थी, मैंने कहा बेटा कुछ जिस्म के अंदर कुछ चीजें चल रही हैं जो कि मैं नहीं समझता कि क्या हो रहा है, बट कोई टूट फूट चल रही है। तो उसने कहा फुल फिजिकल करवाइए जाकर के। क्यों नहीं करवाते आप? मैंने कहा अच्छा ठीक करवाइए। 2-3 दिन गुजर गए, मैं नहीं गया। बेटी ने फिर मुझसे पूछा कि आपने करवाया? मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं करवाया। कि नहीं, अच्छा ठीक है। उसने मेरे डॉक्टर को फोन किया, फैमिली डॉक्टर को, और वहां से टाइम लेकर के मुझे बताया कि जी कल 9 बजे आपका फुल मेडिकल चेकअप है, आपने जाना है। मैंने कहा अच्छा जी ठीक। मरता क्या ना करता, मैं चला गया। अब जाने के बाद डॉक्टर ने फुल एग्जामिन किया, ब्लड लिया, सारा कुछ करने के बाद फिर उसने कहा कि ठीक है जी आप घर जाइए। मैं घर आ गया। अब मैं अगले दिन सुबह 8:30 बजे काम कर रहा हूँ दफ्तर का घर से, तो डॉक्टर का फोन आया, कहता है कहाँ है? मैंने कहा मैं घर पे हूँ। कहने का फौरन आप मेरे पास आ जाइए और किसी को अपने साथ लेकर के आइए आप। मैंने कहा अच्छा। थोड़ा परेशान भी हुआ मैंने बेटी को साथ लिया, छोटी वाली को, और वो मेरे साथ गई। तो डॉक्टर और उसकी असिस्टेंट दोनों टहल रहे थे, और मुझे उन्होंने फौरन साथ लिया, अंदर ले गए कमरे में। कहने लगे कि जी आप के जिस्म में तो ब्लड बिल्कुल नहीं है, और आप जिंदा कैसे हैं हमें ये समझ में नहीं आ रहा। ये पेपर वर्क उसने बना करके रखा हुआ था। कहने लगे ये पेपर वर्क है, आप इसी वक्त हॉस्पिटल जाइए और जा करके वहां पर आप दिखाइए, और आप ड्राइव नहीं करेंगे, कोई और आपको ड्राइव करके लेकर के जाएगा। मैंने कहा चलो ठीक है। तो बेटी ने ड्राइव किया, शी ड्रोव मी टू द हॉस्पिटल। यहाँ पर मिसागा हॉस्पिटल है। वहां पर कोई अमूमन इमरजेंसी में 7-8 घंटे लग जाते हैं यहाँ पर। अच्छा। लेकिन जब हम गए और उन्होंने पेपर वर्क देखा, तो कुछ डॉक्टर ने ऐसे कुछ वो इंडिकेटर्स लिखे थे कि उन्होंने मुझे फौरन अंदर ले गए और फौरन उन्होंने मेरा ब्लड वर्क किया, और उसके बाद में उन्होंने मुझे 5 पॉइंट ब्लड के और 2 पॉइंट प्लाज्मा के उन्होंने मुझे फौरन चढ़ाया। आओ देखा ना था, उन्होंने कहा कि जी करना। फिर बाद में जीआई स्पेशलिस्ट आया, उसने एग्जामिन किया, करने के बाद उसने कहा कि जी आपका तो लिवर सिरोसिस आपको हो गई है, और आप का फैटी लिवर है। ये अमूमन उन लोगों को होती है जो ड्रिंक वगैरह करते हैं, अल्कोहल से जो है वो लिवर सिरोसिस हो जाती है, जख्म हो जाते हैं। लिवर सिरोसिस का मतलब है जख्म होना लिवर, और वो एक ऐसी चीज है कि वो किसी एंटीबायोटिक से, किसी दवाई से वो भरते नहीं है। उसका वाहिद हल है ट्रांसप्लांट, उसको काट करके निकाल दिया जाए और नया लगा दिया जाए। तो बस फिर ये चलता रहा, और इस दौरान फिर तबीयत ज्यादा खराब होना शुरू हो गई। हॉस्पिटल में एडमिट रहा, 6-6 महीने हॉस्पिटल में एडमिट रहा। इवेंचुअली एक डोनर मिल गया मुझे बाहर से, और मेरा फिर लिवर ट्रांसप्लांट हो गया। रात को 1-1:30 बजे फोन आया हॉस्पिटल से कि जी आपका लिवर अरेंज हो गया है, आप आ जाइए।
तो मैं हॉस्पिटल में एडमिट था, उन्होंने मुझे एम्बुलेंस में डाला, 3:30 बजे टोरंटो जनरल पहुंचाया उन्होंने, और सुबह 5:30 बजे उन्होंने मेरे 8 घंटे की सर्जरी दी, और वो सर्जरी करके उन्होंने लिवर ट्रांसप्लांट कर दिया। तो जनाब नए जिगरे के साथ आपके सामने मौजूद है डॉक्टर साहब। अब ये नहीं पता कि जिगर है किसका। अब ये नहीं पता, ये पता नहीं है कि जिगर ये बताते नहीं है हमें, और हाँ ये चीज हमें वो बताते नहीं है, प्राइवेसी अल्लाह ताला रीजंस की की ये वजह बड़ी से। रहमत और करम है आप पे। करम, बिल्कुल। बिल्कुल। तो ये पूरी मतलब आपकी जो दास्तान है, ये इट्स मतलब एक मिसाल है लोगों के लिए, जो लोग छोटी छोटी परेशानियों से जो घबरा जाते हैं, और फिर अपनी जब आप उनसे बात करें, यार आपको पता नहीं है मेरे साथ क्या हुआ है, अरे यार आप अपने गिर्द देखिए, ऐसे ऐसे बाहिम्मत लोग आप जैसे लोग नजर आएंगे कि आपको अपनी परेशानी उनके सामने कुछ भी न लगेगी। बिल्कुल ऐसे ही। और फिर नाजरीन की इत्तला के लिए मैं अर्ज कर दूं कि एजाज कुरैशी साहब और मैं, हमारे दरमियान एक मुश्तरका जो चीज़ है वो हमारी जाए पैदाइश है। हम दोनों मीरपुर खास में पैदा हुए हैं, बिल्कुल ऐसे ही। और इस वक्त बहुत से लोग, चूंकि मेरा प्रोग्राम मीरपुर खास में देखा जाता है, माशाल्लाह क्योंकि मैंने वो एक छोटा सा फोरम बनाया हुआ है मीरपुर खास ओल्ड बॉयज एसोसिएशन का, माशाल्लाह, कई हजार लोग हैं उसमें। क्या बात। तो वो जरूर देखते हैं। तो उनकी इतला के लिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एजाज साहब का भी ताल्लुक मीरपुर खास से है बुनियादी तौर पे। बिल्कुल और फिर हम चूंकि दोनों का ताल्लुक सूबा सिंध से भी है, टंडो मोहम्मद खान और मीरपुर खास, बहुत आम खाए हैं हमने, और आजकल वहाँ आम का सीजन चल रहा है तो बड़ा दिल जल रहा है। बड़ा दिल जल रहा है, एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसे ही। बिल्कुल मैं देखता रहता हूँ अक्सर वो खाने की तस्वीरों के साथ, अब वो आम की तस्वीरें भी आ रही वो हैं। सिंदड़ी आम अब भी याद जी आती हाँ, जी हाँ। तो सिंदड़ी क्या आम होता था, हर आम, ये बड़ा आम, और या लंगड़ा और चौसा और बैंगन पाली और गुलाब हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मीरपुर खास तो घर है आमों का, तो वो आमों का घर है, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत याद आता अच्छा, तो खैर चलें जी, आप नए जिगर को थाम के रखिए। ठीक है, अल्लाह ताला बहुत तवील उम्र दे आपको, आप है। आमीन सुम्मा लोगों आमीन। के लिए मशले राहें, और आप आमीन। अच्छा अब ये बताइए कि ये जो शो आप करते हैं माशाल्लाह बड़ा अच्छा जी खूबसूरत शो है, और मुझे भी एजाज रहा है कि मैं उस शो का एक हिस्सा बना हूं, जो कि आपकी इनायत थी। तो ये बताइए, ये शौक कैसे पैदा हुआ? हाँ, डॉक्टर साहब हुआ ये कि जब लिवर ट्रांसप्लांट हुआ तो 10 दिन तो उन्होंने मुझे अस्पताल में रखा। अच्छा, वहां पर भी एक बड़ा सेट प्रोसीजर चलता है कि एक तो इंतहाई निगहदाश्त का डिपार्टमेंट होता है ना, हम्म, एक उससे भी ऊपर एक इंतहाई इंतहाई निगहदाश्त का जो है वो एक होता है जी, डिपार्टमेंट। तो सर्जरी के फौरन बाद उस वाले वार्ड में ले जाते हैं, और वहां पर 3 दिन रखते हैं, और उसमें एक नर्स 24 घंटे डेडिकेटेड होती है, उसमें शिफ्टें लगती रहती है उनकी, लेकिन उसकी जिम्मेदारी, क्योंकि वो यहाँ से ट्यूब डले हुए हैं, यहाँ से ट्यूब डले हुए हैं, यहाँ एनालाइजर, 16 किस्म के एनालाइजर्स मेरी बॉडी पे लगे हुए थे, और वो नर्स का काम ये होता है कि 24 घंटे उसने नजर रखनी है बंदे के ऊपर। वो 3 दिन वहां रखते हैं, फिर उससे कम फिर इंतहाई निगहदाश्त आ जाती है। वहां पर 2 नर्सें होती हैं, 3 दिन वहां डिपार्टमेंट में रहते हैं कि वो 2 नर्सें, सॉरी, एक नर्स 2 मरीजों पे नजर रख रही होती है। फिर उसके बाद एक और उससे कम का एक वार्ड होता है, जहां पर 2 आदमी हम होते हैं, और वहां पर एक नर्स के पास 5 मरीज होते हैं, उन 5 मरीजों पे वो नजर रख रही होती है। तो उस दौरान फिर वो सब हमें मेडिकल भी वो तरीकेकार दवाइयों के और ये वो सब ट्रेनिंग दे रहे होते हैं, उसमें मुख्तलिफ डॉक्टर्स विजिट कर रहे होते हैं, जीआई भी देख रहे होते हैं, सर्जन्स भी आते हैं, फिजिशियंस भी आते हैं, वो सारा कुछ हो रहा होता है। फिर उसके बाद हमें वो छुट्टी देते हैं, 10 दिन हमें रखते हैं, 11वें दिन हम घर। तो 11वें दिन घर आ गया तो बेयरली आई कुड वॉक फ्रॉम माय बेड टू द वॉशरूम, और वो भी वॉकर के साथ, बाकायदा वॉकर पकड़ के उस पर चलता था मैं। तो मेरे एक दोस्त हैं मोहम्मद सिद्दीक भाई, अटलांटा जॉर्जिया में होते हैं, बड़े बड़े दोस्त हैं, मेरे उस्ताद भी हैं, मेरे दोस्त भी हैं, 22 साल से मैं उनको जानता हूँ। तो वो आए मुझे पूछने के लिए और कहने लगे तुम क्या करते रहते हो। मैंने कहा यार बस ये टीवी देखते रहते हैं, मूवीज वगैरह देख ली, और तो कुछ भी नहीं। यार तुम्हारा इतना तजुर्बा है, तुम ये टाइम क्यों किल कर रहे हो, क्यों जाया कर रहे हो, क्यों ना तुम सोशल मीडिया पर जाकर के लोगों को मशवरे दो, लोगों को गाइड करो, कुछ इस तरह करो। मैंने कहा अच्छा ठीक है। उन्होंने मुझे
میرے لیپ ٹاپ پر اور میرے موبائل پر سارے سافٹ ویئر انسٹال کیے, سب کچھ کرنے کے بعد انہوں نے کہا جی دس از ہاؤ یو ڈو اٹ, اور انہوں نے مجھے اپنے ساتھ ایک کر کے بھی بتایا. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. تو وہاں سے یہ سفر شروع ہوا ڈاکٹر صاحب, اور پھر آہستہ آہستہ ریحان اللہ والا صاحب سے, ڈاکٹر محمد علی شجاع اسلام آباد میں ہمارے دوست ہیں, انہوں نے مجھے کنیکٹ کیا. انہوں نے مجھے ڈھونڈا, انہوں نے کہا بھائی تمہارا کیا نام ہے, میں نے کہا اعجاز قریشی. انہوں نے ڈھونڈا, میں نہیں ملا ان کو, کہنے لگے مجھے نہیں مل رہا ہو تم. کہ میں نے ان کو اپنی تصویر بھیجی, کہنے لگے یار میں کہاں, یہ 10,000 اعجاز قریشی ہیں, کہاں سے تمہیں ڈھونڈوں گا تصویر سے, تم ایسا کرو اپنا نام بدل لو. میں نے کہا یار نام کیسے بدلے, نام تو ماں باپ نے نام رکھا ہے, نام تو نہیں بدل سکتے. کہنے لگے نہیں کوئی ایلیس لگا لو اپنے نام کے ساتھ. میں نے کہا اچھا. میں نے کہا ایلیس تو یار شاعر حضرات لگاتے ہیں, ایلیس لگانا ہے. کہنے لگے نہیں تم لگاؤ, تم کیا کرتے ہو. میں نے کہا میں آئی ٹی کرتا ہوں. کہنے لگے آئی ٹی والا رکھ لو تم. میں نے کہا یار تو اچھا نہیں لگتا, چیپ لگتا ہے کہ اپنے پروفیشن کو آپ مشہور کر رہے ہیں اس طرح. تو رہتے کہوں, میں نے کہا ٹورنٹو میں رہتا ہوں. کہنے لگے اچھا تو پھر تو آپ ٹورنٹو والا رکھ لو. میں نے کہا یار ٹورنٹو تو ایک چھوٹا سا شہر ہے, ٹورنٹو ہی رکھنا, کیوں نہ گو بگ, تو کیوں نہ کینیڈا والا رکھا جائے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو میں نے جناب کینیڈا والا اپنا ایک تخصص رکھ لیا, اور اس دن کے بعد سے پہلے فرسٹ 15 منٹس میں 45 لوگوں کے ساتھ انہوں نے مجھے کنیکٹ کیا, اور بس پھر یہ سفر وہاں سے شروع ہوا ڈاکٹر صاحب. اور 5,000 فرینڈس تو پتہ نہیں کب کے ہو چکے, اور ابھی ریسنٹلی کوئی 33,000 فالوورز ہو گئے. سفر چل رہا ہے. ہاں نہیں ماشاء اللہ, اور بڑا آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اس میں. مطلب میں تو یہ سمجھا کہ جیسے آپ کا کوئی بیک گراؤنڈ رہا ہوگا کہیں ریڈیو اور ٹیلی ویژن کا, زیرو. ہاں, لیکن بعد میں بڑا حیران ہوا, اور واقعی آپ بڑا پروفیشنلی کرتے ہیں اس کو. جیسے مجھے اب یہ ٹیکنالوجی کے معاملے میں بڑا الٹریٹ ہوں, تو میرے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے, مگر میں بھی ایسی کوشش کر رہا ہوں. آپ کو دیکھ کے کچھ زیادہ انسپائر ہوا ہوں. شکریہ, بہت شکریہ. تو بس بہرحال امید ہے کہ اسے کنٹینیو رکھیں گے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. ایک اور بات پوچھنی یہ ہے کہ میں نے دیکھا آپ بڑے باذوق اور باادب بھی ہیں. تو باادب سے مراد میری وہ نہیں کہ آپ کوئی بے ادبی کرنے والے ہیں, مطلب ادب سے لگاؤ رکھنے والے ہیں. تو مطلب پڑھنے کا شوق ہے آپ کو؟ پڑھتا رہتا ہوں, پڑھنے کا بہت شوق ہے بالکل, لیکن ایک بیماری ہے, وہ یہ ہے کہ شعر پڑھتا بہت ہوں میں, اور مجھے پسند بھی بہت ہے, یاد نہیں رہتے مجھے شعر, اشعار یاد نہیں رہتے. وہ تو خیر اچھی عادت ہے, میں اسے اچھی عادت کہتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. ہاں, کیونکہ جو لوگ شعر یاد رکھنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر وہ خود کو بھول جاتے ہیں. ہاں, بس یہ کہ میں نے خود کو یاد رکھا ہوا ہے, اور شعر مجھے یاد نہیں رہتے. ان کو میں پڑھتا ہوں, بہت پسند ہے, اور بڑے شعراء کرام میرے حلقہ احباب میں بہت ہیں ماشاءاللہ, اور ایک سے ایک اچھا لکھنے والے شعراء کرام ہیں الحمدللہ, اور ان کو میں سراہتا بھی رہتا ہوں, اور ان کو پڑھتا بھی رہتا ہوں, لیکن بس یاد نہیں ہو پاتے لوگ سب. کوئی نہیں. تو آپ خود نہیں لکھتے ہیں شعر؟ میں نہیں لکھتا شعر. اچھا, کبھی لکھا کرتا تھا, کبھی زمانے میں. ہاں, کوئی پرانی یاد تازہ کریں آج, کوئی شعر کوئی اس وقت کو بالکل کوئی ذہن میں شعر یاد نہیں آ رہا. کچھ لکھے میں نے, ہاں بہت زیادہ نہیں. اچھا کچھ لکھے. جب ظاہر ہے کہ دل کو جب لگتی ہے ڈاکٹر صاحب, تو پھر وہ شاعری ایک واحد ذریعہ ہوتا ہے کہ جو اس کو اس سے اظہار ہو پاتا ہے. دل کے پھپولے نکالے جاتے ہیں دوسرے لفظوں میں. ٹھیک ہے. اور وہ شعر ایسا ایک مطلب میڈیم ہے جس سے آپ اپنے جذبات کو ایزیلی اظہار کر سکتے ہیں, پریس کر سکتے ہیں, اظہار کر سکتے ہیں, اور مکر بھی سکتے ہیں بعد میں. ہاں, شعر ہے نا جی, وہ تو شاید شعر ہے. ایگزیکٹلی, وہی تو کہہ رہا ہوں. کہا بھی تھا اور کہا کہ بس وہ تو ایسے ہی اتر آیا, ایسے ہی آیا تھا شعر, میں نے کہہ دیا. بالخصوص ہم آپ جیسے لوگوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے اگر بیگم نے پڑھ لیا ہو وہ شعر ہو کہ یہ کب آپ کے ذہن میں آیا. ہاں, یہ کب آیا آپ کے ذہن میں, یہ کون تھی, کون تھا. وہ تو ہم کہہ سکتے ہیں بھائی یہ تو شعر تھا. بالکل, وہ سوال پھر جو ہے وہ آ جاتا ہے. تو ویسے اور کتابیں دوسری قسم کی بھی پڑھتے ہیں, ادب سے ہٹ کر بھی, یا شعر و شاعری؟ کوشش کرتا ہوں میں. ایک چھوٹی سی لائبریری گھر میں بنائی ہوئی ہے, اس میں بہت ساری کتابیں, مختلف جانرز کی کتابیں ہیں. زیادہ تر میری پڑھائی چونکہ آئی ٹی سے تعلق ہے, اور آئی ٹی میں ہر سیکنڈ میں نئی ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے,
اس پہ میں نے بہت کتابیں پڑھی. تو ایک بڑا حصہ میری لائبریری کا جو ہے وہ آئی ٹی کی کتابوں پر، جس میں مختلف لینگویجز، ڈیزائننگ تھیوریز، ٹیکنیکس، ڈیٹا بیسز، لینگویجز، پروگرامنگ، سافٹ ویئر انالیسس، ڈیزائن، ٹیسٹنگ، یہ وہ ساری چیزوں کے اوپر ہے. لیکن ایک جو 2/3 حصہ میری لائبریری کا ہے، اس میں اردو ادب اور تفاسیر اور تمام احادیث. میرے پاس الحمدللہ تمام جو احادیث ہیں ان کی تمام جلدیں میرے پاس موجود ہیں، اور تفاسیر بھی میرے پاس، تفہیم القرآن بھی ہے میرے پاس ابو الاعلیٰ مودودی صاحب کی، اور اس کے علاوہ میرے پاس تفسیر ابن کثیر بھی ہے، اور تمام احادیث بخاری شریف اور ترمذی شریف اور تمام میرے پاس الحمدللہ وہ بھی موجود ہیں. تو جیسے جیسے موقع ملتا رہتا ہے میں ان کو پڑھتا ہوں، ریفر بھی کرتا ہوں. کبھی کوئی معاملہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اس پہ کیا حدیث ہیں، اس پہ کیا حکم ہے، تو وہ بھی ضرور ان کو ریفر کرتا ہوں. چلیں اب آپ سے دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ اگر آپ کو 30 سال پیچھے لے جایا جائے جی اور آپ سے کہا جائے کہ دوبارہ جی یہ 30 سال، تو کیا مختلف آپ کریں گے؟ میں کیا مختلف کروں گا؟ میں کوئی مختلف نہیں کروں گا، کیونکہ میں پھر دوبارہ سے آئی ٹی کے ہی پروفیشن میں رہنا چاہوں گا، کیونکہ اس پروفیشن نے نہ صرف مجھے پہچان دی بلکہ اس پروفیشن نے مجھے وہ سب کچھ دیا ڈاکٹر صاحب کہ جو آدمی تصور کر سکتے ہیں. آپ یقین کیجیے الحمدللہ. یعنی ایک وہ بچہ جو کہ ایک ڈپرائیوڈ فیملی سے، جس کے پاؤں میں چپل، ہوائی چپل ہوا کرتی تھی اور شلوار قمیض، کرتا شلوار پہننے والا بچہ، کچے گھر میں رہنے والا بچہ، وہاں سے اٹھ کر کے چلا اور 2 ملکوں میں گھر بنائے، 3 4 گاڑیاں پالی، گھر میں ہر طرح کی آسائش کا سامان مہیا کیا، پیدا کیا، دنیا گھومی، سفر کیا، ساری چیزیں کی، وہ صرف اسی پروفیشن کی وجہ سے کی الحمدللہ. تو میں اگر واپس 30 سال پیچھے چلا جاؤں، دوبارہ سے مجھے کچھ کرنے کے لیے کہا جائے تو میں یہی کام دوبارہ سے کروں گا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو چلیں بتائیں کہ زندگی کیا ہے؟ زندگی کیا ہے؟ بڑا فلاسفیکل سوال آپ نے پوچھ لیا. میں سمجھتا ہوں کہ زندگی نام ہے توکل کا. توکل اللہ، سب سے پہلا توکل تو اللہ تعالیٰ پہ ہمیں ہونا چاہیے کہ جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمارا سسٹینر ہے، اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ کر کے جانا ہے. یہ توکل بہت ضروری ہے. پھر توکل ہمیں اپنے اوپر ہونا چاہیے کہ ہاں، جس اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اشرف المخلوقات بنایا، اور ہمارے اندر یہ چیزیں ودیعت کی، اور اپنا نائب اس زمین پر بنا کر کے بھیجا، تو کچھ نہ کچھ تو ہمارے اندر بھی ہے. بالکل، اس پر توکل ہونا چاہیے. ماشاءاللہ. پھر اس کے بعد جو توکل ہے، وہ جتنا اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے اس پر توکل ہونا چاہیے. اس سے زیادہ کی ہرش، تمنا اور تگ و دو میں جو ہے وہ نہیں لگنا چاہیے. توکل وہاں پر بھی ہونا چاہیے. پھر جب انسان کے اوپر، ہمارے اوپر جب مشکلات آتی ہیں، تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ پر توکل ہونا چاہیے کہ جس نے یہ چیز بھیجی ہے وہی اس کا رفع کرنے والا بھی ہے، وہی اچھا کرنے والا بھی ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا اتنا کرم ہے، جو لوگ بیمار ہوتے ہیں اسپیشلی ان لوگوں پر، کہ اس پر کم از کم ان کی نظر، اللہ کی نظر تو ہے. اس نے ان کو وہ چیز دی ہے، ان کو وہ بیماری دی ہے، وہ ٹیسٹ ہے ایک طرح کا ان کے لیے، کہ اس ٹیسٹ میں وہ کتنے ثابت قدم اور کتنے توکل رہتے ہیں، اور کتنے ہیں جو اس سے کہتے ہیں کہ یا اللہ تم نے ہمارے پر کیا ظلم کر دیا، ہمیں کہاں پھنسا دیا، کہاں مر گئے ہم لوگ، یہ اور لوگ تو چنگے بھلے گھوم رہے ہیں، ہم کیوں نہیں گھوم سکتے. یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ورڈ میں اگر میں زندگی کا مفہوم بیان کروں تو وہ ہوگا توکل. ماشاءاللہ. تو چلیں بتائیں پھر محبت کیا ہے؟
मोहब्बत वो लतीफ़ जज़्बा है कि जिसकी वजह से हम आज अपने आप को इंसान कहलाते हैं। माशाल्लाह। अ, ये एक ऐसा फ़ितरी और लतीफ़ जज़्बा है कि अ, जो हमें पैदाइश से ही जो है वो अल्लाह ताला हमें बताता है कि जब हम 9 महीने, जब हमारी सेंसेस भी नहीं होती, हमारी कोई चीज़ नहीं है, माँ की जो मोहब्बत है, जो माँ 9 महीने हमें अपने पेट में लेकर के चल रही है, घूम रही है, काम भी कर रही है, खाने भी पका रही है, लोगों की खिदमत भी कर रही है, घर को भी देख रही है और अपने होने वाले बच्चे को भी देख रही है। और जब वो बच्चा इस दुनिया में आ जाता है, तो उसके साथ मोहब्बत और शफ़क़त के साथ उसको पेश आना, उसका ख़्याल रखना, उसको गिरने से बचाना, उसको ठोकर लगने से भी जो माँ को तकलीफ़ होती है, उसका ख़्याल रखना, बच्चे की सफाई-सुथराई, तालीम और तरबियत, वो सारी चीज़ें, उसका ख़्याल रखना, ये भी एक मोहब्बत की आला मिसाल है। बाप की जो शफ़क़त है, पिदरी जो है, वो भी कि सस्टेनर है, उसने कमा कर खिलाना है, बच्चे को पालना है, वो भी उसकी मोहब्बत है। फिर आपस की मोहब्बत, सिबलिंग्स की मोहब्बत है, आपस में बहन-भाइयों के साथ प्यार के मामलात, मोहब्बत के मामलात, और उसके बाद में फिर अब जो मोहब्बत जब घर से बाहर निकलती है तो फिर पड़ोसी और उनके हुकूक और शहर और मुल्क, और फिर उसको आप इस तरीके से देखते हैं। तो मोहब्बत वो लतीफ़ जज़्बा है कि जिससे इंसान इंसान बनता है। और मेरा ये ख़्याल है कि एक बहुत ही अच्छा जज़्बा, और दूसरे मानों में भी कि एक ऐसा जज़्बा कि जो किसी दूसरे इंसान के लिए भी दिल में पैदा होता है। वो भी एक फ़ितरी एक चाहत और एक मोहब्बत जो है वो अल्लाह ताला ने एक अता की है इंसान को कि एक दूसरे से मोहब्बत के साथ पेश आएँ। हाँ, बस ये शर्त ये है कि लतीफ़ से कसीफ़ ना हो। लतीफ़ रहे, लतीफ़ से बिल्कुल, वरना हमारे यहाँ तो फिर लोगों की ज़हन कसाफ़त आ जाती है, बिल्कुल। हाँ, सो फिर वो मोहब्बत नहीं रहती। जब हाँ, मोहब्बत में कसाफ़त आ जाए डॉक्टर साहब, तो फिर हुँ, मैं ये समझता हूँ कि वो मोहब्बत नहीं रहती। फिर वो एक क्या कहना चाहिए, एक नफ़सानी हुँ, एक हुँ। जज़्बा हो जाता है। गुस्सा, बहुत बुरी चीज़ है। मैं बहुत करता था, मैं बहुत करता था, बल्कि ख़ानदान में मशहूर था। अच्छा, दरअसल हाँ, हुआ ये कि मेरी कुछ तरबियत इस तरह हुई कि कॉन्फिडेंस बहुत मेरे अंदर डेवलप हो गया, क्योंकि मेरे वालिद साहब जब हुकूमत करते थे और जब वो कहीं किसी सरकारी दफ्तर में जाते थे, जैसे थाने में गए, कभी कोई पुलिस केस हो गया तो वहाँ पर उनको जाना पड़ा बताने के लिए, हाँ जी आदमी इस तरह बीमार हुआ, इस तरह मरा या कुछ हुआ, तो मुझे अपने साथ ले जाते थे। तो एसएचओ से बात करना, इधर करना, उधर करना। जब वो यूनियन काउंसिल अपनी तनख्वाह के चेक लेने के लिए जाते थे तो मुझे ले जाते थे, तो वहाँ पर जाते थे तो चेयरमैन यूनियन काउंसिल से भी मिलते थे वो, और वहाँ भी उनसे मुलाकात होना। कभी किसी दूसरे शहर में जाकर के काम करते थे तो सरकारी प्रोटोकॉल के तौर पर वहाँ के असिस्टेंट कमिश्नर कमिश्नर से भी मुलाकात करने के लिए जाते थे, तो हुँ, भी मुझे साथ लेकर के जाते थे, उन लोगों को भी मैं फेस करता था। तो ये एक फितरी मेरे अंदर एक बोल्डनेस एक पैदा हो गई हुँ, कि मैं लोगों से बात करने में घबराता नहीं था या मैं डरता नहीं था। एक वो जो चीज होती है एक आदमी के जहन के अंदर, तो मैं बोल्ड बहुत हो गया। तो मैं वो क्या कहना चाहिए कि मुंह फट वाक़ई हुआ था, अच्छा, और चीज़ें बिल्कुल मुँह पे कह देता था लोगों को। अगर कोई चीज़ मुझे अच्छी लगी तो मैंने उसकी तारीफ़ कर दी, और कोई चीज़ बुरी लगी तो मैं उसकी उसके ऊपर मुँह पे कह देता था। हुँ, ये चीज़ मैं समझता हूँ कि थोड़ी-सी नहीं होनी चाहिए थी मेरे अंदर, कि वक़्त और हालात की मुनासिबत को देखते हुए मुझे अपने ऊपर कंट्रोल करना चाहिए था। तो गुस्सा वसीला बहुत वाक़ई हुआ मैं, हुँ, और फिर ख़ानदान में भी उस हवाले से मशहूर हुआ। हुँ, लेकिन जब से ये मेरा लिवर का ट्रांसप्लांट हुआ है, तो एक ऐसी मेटाफोरिकल चेंज मुझे अपने अंदर महसूस हुँ, हुई है डॉक्टर साहब, कि अभी मैं अपनी कुछ हफ्ते पहले, 3 हफ्ते पहले अपनी छोटी बेटी से फ़ोन पर बात कर रहा था, कुछ हुँ, हुँ, सिलसिला मुझे डिस्कस करना था, तो बेटी ने कहा मुझे कि मुझे आपसे एक बात पूछनी है। मैंने कहा जी बेटे आप पूछिए।
کہنے لگی کہ آپ ایک دم سے اتنے سافٹ کیسے ہو گئے آپ. میں نے اس کو یہ جواب دیا, میں نے کہا بیٹا یہ جو نیا جگر میرے اندر اور یہ جو نیا خون میرے جسم کے اندر گردش کر رہا ہے, یہ شاید اس کا کمال ہے, اس میں میرا اپنا کوئی کمال نہیں. میرا جگر گیا. ہاں تو یہ چیز ایک ایسی میٹافوریکل چینج ڈاکٹر صاحب آئی کہ وہ غصہ جو ہے اب وہ بالکل ختم ہو گیا. اور الحمدللہ اب تو مجھے سوشل میڈیا پر بھی ظاہر ہے تھک اسکن رکھنی پڑتی ہے ویسے تو, لیکن اگر ہاں کچھ کبھی کوئی ایسی چیز کوئی لکھ دیتا ہے تو میں اس کا برا نہیں مناتا, میں فوراً ریٹیلیٹ نہیں کرتا, میں جواب نہیں دیتا. بلکہ میرے بہاف پہ جو میرے بہت چاہنے والے دوست ہیں, بہت سارے دوست ہیں, وہ ان لوگوں کو جواب دے رہے ہوتے ہیں کہ بھائی یہ تم نے کیا لکھا. نہیں, بڑے اچھے اچھے کامنٹس آ رہے ہیں اس وقت آپ کے لیے, ماشاءاللہ آپ کے اور ہمارے یہ محبت ہے. رضوان اشرف بھائی ہمارے بڑے پیارے دوست ہیں بھائی. connected with you through اعجاز بھائی, he is a source of connecting people. بہت شکریہ. پھر اپنے سنیل گور صاحب جو آپ کے بامبے کے دوست ہیں, ہاں بالی ووڈ والے دوست ہمارے. ہاں, شاید موت کی دیر نے انسان کو نارمل رکھا ہے ورنہ دنیا بہت خطرناک جگہ ہے. بالکل یہ بھی صحیح ہے. چلیں تو چونکہ اب یہ میرا جو اگلا سوال تھا وہ ایکچولی گور صاحب نے اچھا کر دیا کہ میں اس پر آتا ہوں. 1 منٹ ذرا یہ کامنٹ پڑھ کہ لاسٹ ایئر اعجاز بھائی visited Pakistan northern areas. He shared his all experience with his followers which was amazing. بالکل بالکل, وہ بڑا ایک اچھا ٹرپ رہا. دراصل ہماری بدقسمتی یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہم پاکستان میں رہتے ہوئے ہم باہر بھاگنا چاہتے ہیں. ہم اور جگہوں پہ, ہم یورپ جانا چاہتے ہیں, فارس جانا چاہتے ہیں, ہم مڈل ایسٹ جانا چاہتے ہیں, ہم امریکہ کینیڈا جانا چاہتے ہیں, لیکن ہم پاکستان کو ایکسپلور نہیں کرتے. اور شیم آن می کہ اتنی عمر گزارنے کے بعد, پاکستان میں رہنے کے باوجود, پاکستان میں پیدا ہونے کے باوجود میں مری سے آگے نہیں گیا. مری, نتیا گلی, بوربن, میکسیمم گھوڑا گلی اور نتیا گلی گیا. بس وہ ہمارا جو ہے سب سے زیادہ لیٹسٹ یعنی فار موسٹ جگہ وہی تھی. لیکن پچھلے سال جو ہے وہ مجھے دراصل جب ذہنی صورتحال, بیگم بیمار ہیں, یہ ساری کچھ چیزیں چل رہی ہیں, وہ تو میری بہو جو ہیں وہ بہت اللہ تعالیٰ ان کو اجر عظیم عطا فرمائے کہ وہ میری بیگم کا بہت خیال رکھتی ہیں. اور بلکہ ان کی کہنے پر میں تھوڑی سی ویکیشن لے لیتا ہوں. وہ کہتی ہیں کہ نہیں آپ کا جانا بہت ضروری ہے, سین رہنے کے لیے آپ کا جانا ضروری ہے, تو آپ جائیے. تو میں چلا جاتا ہوں. تو پچھلے سال میں ناردرن ایریاز میں جناب چلا گیا. اور آپ یقین کیجیے ڈاکٹر صاحب کہ میں نے پبلک ٹرانسپورٹ پر ٹریول کیا. جی, میرے پاس کوئی کار نہیں تھی. میں کسی ہر جگہ فیصل موورز پہ گیا میں, یا کہیں پہ کوئی جیپ ہائر کر لی یا کچھ کر لیا. اور خجراب گیا, خجراب پاس چائنا بارڈر ہٹ کر کے آیا. تو وہاں پر جو میں دیکھتا تھا, میری آبزرویشن ہوتی تھی, میں ایک چھوٹی سی ویڈیو بنا کے یا تصاویر کے ذریعے ایک چھوٹا سا کیپشن لکھ کر کے میں شیئر کر دیتا تھا. تو وہ یہ رضوان اشرف بھائی اس چیز کو ریفر کر رہے ہیں. واقعی وہ بہت خوبصورت علاقہ ہے جسے ہم ایکسپلور نہیں کرتے. بہت خوبصورت علاقہ ہے. کچھ اس میں ہماری لوگ بھی بہت خوبصورت ہیں, لوگ تو بہت اچھے ہیں, لیکن جو ہماری گورنمنٹ ہے یا ہمارا میڈیا ہے وہ بھی اس سے ناانصافی ہی کرتا ہے, کیونکہ ہمیں ڈرایا زیادہ جاتا ہے کہ اس علاقے میں نہ جاؤ. نہیں جیسے ہر آدمی وہاں پر کیا ہے. میں بھی اسکردو وغیرہ جہاں تک جا سکا گیا ہوں, مجھ سے زیادہ کبھی لوگوں نے مجھے انکریج نہیں کیا کہ جائیں. جی نہیں, جانا چاہیے, دیکھنا چاہیے. بہت پیارے لوگ ہیں, آپ یقین کیجیے. ہنزا ویلی میں گیا ڈاکٹر صاحب میں, اور ہنزا ویلی پاکستان کی وہ واحد جگہ ہے جہاں 0% کرائم ریٹ ہے. رات کے 2 بجے 3 بجے بھی اکیلی عورت جہاں جانا چاہے جا سکتی ہے. سنسان جگہوں پر ہم نے ڈرائیو کیا اور دیکھا کہ اکیلی عورت تنہا جو ہے وہ چلی جا رہی ہے, اور کوئی اس کے اوپر آنکھ اٹھا کر کے دیکھنے والا نہیں ہے. یہ چیز میں چاہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں ایسا قانون اور ایسی چیز جو ہے وہ عمل میں آئے کہ ہر عورت, ہر بہو, بیٹی اپنے آپ کو اسی طرح ہنزا ویلی میں محفوظ تصور کرتی ہے, پورے پاکستان میں اسی طرح.
اپنے سنیل گور صاحب نے کمنٹ دیا ہے، ڈاکٹر فضل صاحب بہت سلام، آپ نے مجھے یاد رکھا، آپ کی محبت ہے حضور، آپ کے جو کمنٹس تھے وہ کیسے بھول سکتا ہوں میں. کیا بات ہے. آپ کا جو تعلق ہے قریشی صاحب سے، آپ کی جو محبت ہے وہ ماشاء اللہ، اللہ یہ سب سلامت رکھے آپ کو بھی اور آپ کی محبت کو بھی. اور ہم ہمیشہ ایسی چیز کے تو طلبگار ہوتے ہیں، ان چیزوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے ہم اور کیا چاہتے ہیں دنیا سے. اب ہم نے تو اپنی اننگز کھیلی ہوئی ہیں، بالکل بالکل، اور الحمدللہ بہت اچھی کھیلی ہیں الحمدللہ. ہاں، مطلب ہمیں کوئی ریگریٹس نہیں ہے، لیکن آپ جیسے دوست محبت کرنے والوں سے ملنے کا ایک بہانہ ہے یہ. بالکل بہت شکریہ، یاد رکھیے ہمیں بھی آپ. اچھا تو چلیں، اب چونکہ وقت خاصا ہو گیا ہے اور ہماری باتیں بڑی طویل ہیں، اور میرا خیال ہے 1-2 سیشن اور چاہیے ہم دونوں کو، تو ابھی تو ہم کہانیوں سے باہر ہی نہیں آئے. بالکل، ابھی تو کہانیاں چل رہی ہیں. تو رضوان بھائی کہتے ہیں ڈاکٹر فیض اعجاز بھائی started IT project for all Pakistani youth. بالکل گریٹ انیشیٹو، ماشاء اللہ جی. پاکستان ڈیولپمنٹ پروگرام کے نام سے جی اعجاز بھائی ون آف دوز فاؤنڈرز کے جو اس قسم کے کام میں کرنا چاہتے ہیں، لیگیسی ان کی ہے، رکھنا چاہتے ہیں ماشاء اللہ. اور جیسے ابھی انہوں نے کچھ اور کے نام بھی لیے، جیسے ریحان اللہ والا، بالکل ماشاء اللہ اچھا کام کر رہا ہے، وہ نوجوان ہے، اچھا ہے. یہی ہم کر سکتے ہیں اپنی قوم کے لیے، اور ہمارے پاس دیکھیں نا، یہی ہمارے کو اللہ تعالیٰ نے جو ہنر دی ہیں وہ ہم آگے تک پہنچا دیں، یہ بہت بڑا سوال ہے. آپ بھی وہی کر رہے ہیں. بالکل، میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو لوگ، میرا اپنا شعبہ ہے چونکہ لیڈرشپ اور کمیونیکیشن اور ڈریم بلڈنگ، میں کوشش کرتا ہوں لوگوں کے ڈریمز کو بلڈ کر تاکہ وہ سوچیں. سنیل بھائی کہتے ہیں کہ ہنزا پہاڑی گریٹ جگہ ہے، ہیلدی اور خوبصورت ہے. جی بالکل بالکل ایسی جگہ ہے. تو اعجاز بھائی چلیں، چلتے چلتے آخری سوال کہ موت کیا ہے؟ موت کیا ہے؟ موت ایک وہ حقیقت ہے کہ جس کا ہم سب کو سامنا کرنا ہے، اور موت سے گھبرانا نہیں چاہیے. ہم ڈر جاتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، اتنے خوف میں آ جاتے ہیں کہ اس پہ شاعروں نے شعر کہہ دیے کہ جی موت کا ایک دن معین ہے، نیند رات بھر کیوں نہیں آتی. مرنا سب نے ہے. یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس طرح ہم سورج دن میں دیکھتے ہیں اور اس کو ہم ریکگنائز کر پاتے ہیں، اسی طرح یہ ہے کہ جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے ایک نہ ایک دن جانا ہے. تو جب جانا ہے، یہاں سے جانا ہے، تو اٹرنل لائف ہماری جو ہے، اصل زندگی تو وہ ہے، ہیئر آفٹر کی اصل زندگی ہے. یہ تو ایک آزمائش کی جگہ ہے، اور اس آزمائش کی جگہ میں، دنیا میں ہم کس طرح جو وہ آزمائشیں ہم پر آتی ہیں ان سے ہم کیسے گزرتے ہیں. اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے آزماتا ہے ہمیں، اور جو اللہ سب کا ہے، اس میں کوئی ہندو مسلمان سکھ عیسائی یا کوئی ایسی تفریق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایک کریٹر، ہر ریلیجن کے اندر ایک ایسی سپر پاور موجود ہے کہ جس کا تصور اللہ کی کیٹیگری میں آتا ہے، کہ اس میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو یہ زندگی عطا کی ہے، یہ ایک آزمائش کے طور پر عطا کی ہے کہ ہم اس زندگی کو کیسے گزارتے ہیں. یہ ہمارے اپنے اختیار میں ہے. اس کو ہم اچھے طریقے سے بھی گزار سکتے ہیں اور برے طریقے سے بھی گزار سکتے ہیں. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اندر بہت سارا انریسٹ اور مار کٹائی، قتل و غارت گری، چوری ڈاکہ زنی، غیبت، رشوت، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم کر رہے ہوتے ہیں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمیں مرنا بھی ہے، اور مر کر کے اسی مٹی میں شامل ہونا ہے جس پر ہم سینہ چوڑا کر کے چلتے ہیں اور اس پر اتراتے ہوئے چلتے ہیں کہ ہم سے بڑھ کر کوئی اس دنیا میں نہیں ہے، اور سب سے پاورفل چیز ہمیں. لیکن یہ سب غرور اور یہ سب جو پیسہ روپیہ سب چیزیں، اور یہ جسم جو ہے 2 گز کفن کے ٹکڑے میں ایک لٹھے کے سفید کپڑے میں لپٹ کر کے جب مٹی کی تہ میں جا کر کے دبتا ہے، تب اس کو پتہ چلتا ہے انسان کو کہ زندگی کیا ہے اور اس کو ہم نے کیسے جیا. لیکن اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، اور کوئی اور نیک عمل علاوہ صدقہ جاریہ جو اگر کیا ہوگا تو اس کے علاوہ اور کوئی نیک عمل کام نہیں آ سکتا اس وقت. آپ کی خوبصورت بات سے وہ ایک شعر مجھے یاد آیا. جی ارشاد.
कौन कहता है कि मौत आई तो मर जाऊंगा, हाँ मैं तो मैं दरिया तो दरिया हूँ, समंदर में उतर जाऊंगा। क्या बात है, क्या बात है। हूँ। ये बड़े जिंदगी आज मुझे बड़ा अच्छा लगा। अमूमन सवालात तो होते ही हैं, लेकिन फिलोसफिकल सवालात, मैं कोई फिलोसोफर पढ़ाई की हद तक तो हूँ, और लेकिन वो भी फिलोसफी आईटी की फिलोसफी से जो मरबूत है या वाबस्ता है वो मैंने की। लेकिन फलसफा जो है बड़ा अच्छा मुझे लगा आज आपके साथ बात करके डॉक्टर फैज। जो आपने एक लफ्जिया सवाल जो आपने बताया है ना, ये एक लफ्ज कि जिंदगी क्या है, मोहब्बत क्या है, गुस्सा क्या है, ये चीजें मुझे बहुत अच्छा लगा। ये लोग मुझे उम्मीद है कि मैं आपके सवाल का आपसे जवाब बेहतर जिंदगी, मौत, ये सब चीजें कौन डिफाइन कर सकता है, जिन्हें जिंदगी दर जिंदगी मिलती चली गई बिल्कुल अल्लाह की तरफ से। तो बिल्कुल, आपका जो तजर्बा है, आपने मौत को भी बहुत ही करीब से देखा है। बहुत करीब से देखा है, अच्छा, मेरा आंखों में आंखें डाल कर। हैसियत एक डॉक्टर की, चूंकि मैं 22 साल तक प्रैक्टिस करता रहा हूँ, सैकड़ों जाने मतलब मेरे सामने मौत और बिल्कुल जिंदगी की कशमकश में जो थे लोग, और बिल्कुल उनको मरते हुए भी देखा, उनको बचते हुए भी देखा। तो बिल्कुल, हमारी फीलिंग्स है ना, एक आम आदमी से जरा सी हटकर होती हैं, हट कर होती है, क्योंकि हमने दोनों शोबों को बहुत करीब से देखा है, जिंदगी ऐसे ही को भी और मौत को भी। ऐसे ही। और कभी कभी हम सोचते थे जब हम ऑपरेशन थिएटर में होते थे हम्म, कि हाथ में हमारे चाकू है, छुरियां हैं, कैंचियां हैं, यानी सब बिल्कुल मौत का सामान है, मौत का और सामान है, हम दिल से चाह रहे हैं कि उसकी जिंदगी बच जाए। डॉक्टर साहब आप यकीन कीजिए, जिस वक्त मुझे स्ट्रेचर पर डाल करके हम्म, मुझे मेरे लिवर ट्रांसप्लांट की सर्जरी के लिए ले जा रहे थे, तो पूरी फैमिली, बेटा, बहू, बेटी, बेटियां, दामाद, सब साथ थे अराउंड। और मैं मुस्कुरा रहा था। बिल्कुल। वो सब ज़ारो कतार रो रहे थे हम्म, और मैं मुस्कुरा रहा था। मैंने कहा हम्म, अगर अल्लाह ने जिंदगी देनी हुई तो हम्म, मैं तुम लोगों से फिर मिलूंगा। नहीं, और सबसे बड़ी कामयाबी की निशानी हुआ है कि जब आप बिल्कुल पैदा होते हैं ना गरीब, तो उसमें आपका कोई कसूर नहीं होता है, क्योंकि वो बिल्कुल, आपके इख्तियार में नहीं है। हमारे इख्तियार में लेकिन नहीं है। जब आप मौत से करीब हों या मरने जा रहे हों, क्योंकि उस वक्त क्या होता है जब हम पैदा होते हैं, तो हम सबसे पहली चीज दुनिया में, जब बच्चा पैदा होता है तो क्या करता है, रोता है। रोता है, तभी तो पता चलता है ये जिंदा पैदा हुआ है। बिल्कुल तो बिल्कुल सब ऐसा। हंस रहे होते हैं, सब खुश हो रहे होते हैं कि ये हम्म, पैदा जिंदा हुआ। हाँ बिल्कुल लेकिन जब हम बिल्कुल। मरें और नहीं तो रो रहा हम, होता तो उसकी कमर पे हाँ, लगाया थप्पड़ मारा जाता है बाकायदा। तो हर एक को पड़ा है वो थप्पड़, हर एक को पढ़, पैदाइश का बिल्कुल पहला थप्पड़ वहीं से शुरू होता है ना जिंदगी का। तो ऐसे ही। वहीं से फिर लोगों के चेहरों पे हंसी बखेरते हैं हाँ आपके आंसू। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन जब हम मरें तो हम हंस रहे हैं और लोग रो रहे हों, ये है कमाल जिंदगी बस का। बस यही अल्लाह यही ताला जिंदगी। हम सबको इसी तरह से जिंदगी दे, और हमारी आखिरत भी इसी तरह बनाए, और हमारा इख्तिताम भी बखैर व खूबी अपनी आमीन लेगेसी के आमीन। साथ, इज्जत के साथ, एहतराम के साथ हो। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज भाई आपका, मैं किस मुंह से शुक्रिया अदा करूं, क्योंकि वक्त हो चुका है, कुछ कयूद हैं इस प्रोग्राम की। लेकिन मैं चाहूंगा कि एक प्रोग्राम हमारा और आपका और हो, नहीं तो इंशाल्लाह जरूर करेंगे, मुझे बहुत के लिए मजा आया डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा है। मैं अपनी तरफ से और तमाम वो देखने और सुनने वाले जिन्होंने हमें लाइव वॉच किया, कमेंट किए, शायद बहुत सारे कमेंट्स हम नहीं ले पाए, लेकिन आप लोगों की मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें सुना और तसल्ली से सुना। मुझे उम्मीद है कि मैं डॉक्टर फैज साहब के जो सवालात हैं उनका किसी हद तक मैं जवाब दे पाया हूँ। बहुत और मुझे बहुत मजा आया, एक बड़ी एक डिफरेंट किस्म की एक इंटेलेक्चुअल गुफ्तगू, एक एक मेंटली मैच्योर आदमी के साथ करके बहुत मजा आता है, बहुत थैंक यू मजा वेरी मच। हमारे एक जो दोस्त हैं, उनकी आखिरी फरमाइश ये है कि आपका कोई पब्लिक मैसेज इस कोरोना पैंडेमिक के हवाले से लोगों के लिए। देखिए कोरोना के पेंडेमिक ने हमें बहुत कुछ सिखाया है रिजवान अशरफ भाई। मैं ये समझता हूँ कि जिंदगी क्या है, उसका असल मकसद जो है वो बहुत सारे लोग हम में से अब शायद उसको जान पाए कि असल मकसद हमारी जिंदगी का क्या है। और देखिए इसमें इस कोरोना ने न जवान को देखा, ना बूढ़े को देखा, ना औरत को देखा, ना मर्द को देखा, ना बच्चे को देखा, ना बूढ़े को देखा।
ना गरीब को देखा, ना अमीर को देखा, ना सहारी को देखा, ना लैंडलॉर्ड को देखा, ना हिंदू को देखा, ना मुसलमान को देखा, ना सिख को देखा, ना ईसाई को देखा, ना पाकिस्तानी को देखा, ना किसी और मुल्क के आदमी को देखा। हर आदमी इसका जो है वो उसकी दस्तरस में है। और ये सब चीज़ें जो हैं हमें क्या सिखाती हैं? हमें ये सिखाती हैं कि ज़िंदा रहने का असल मकसद क्या है। ज़िंदा रहने का असल मकसद अल्लाह ताला ने जो हमें इस दुनिया में भेजा है, वही वाली बात आ जाती है कि ज़िंदगी क्या है। हमें एक ज़िंदगी एक टेम्परेरी ये एक जगह है, वो जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, ये दुनिया दिल रहने की जगह नहीं है। यहाँ पर जिस मकसद के तहत हम आए हैं, उस मकसद को अगर हम मद्देनजर रखेंगे तो हम सक्सेसफुल हैं। और वो क्या है? मोहब्बत, प्यार के साथ, खुलूस के साथ ज़िंदगी को गुजारना, दूसरे लोगों का ख्याल करना, दूसरे लोगों को स्पेस देना, फंडामेंटलिज्म की तरफ ना जाना, और हर एक के साथ भाईचारे के साथ पेश आना। मैं ये समझता हूँ। अब आखिरी सुनील गौर साहब कहते हैं कि मरकर इंसान का क्या होता है, कई लोग मर के भी जिंदा हो जाते हैं, बंद धड़कन भी छल जाती है। चल जाती, बंद धड़कन भी चल जाती, बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे बिल्कुल जी, ये लेगेसी ही तो है इंसान बिल्कुल। के अंदर रखती है। बहुत शुक्रिया एजाज भाई, अल्लाह ताला बहुत शुक्रिया। आपको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ और अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, और आमीन, आपकी बेगम को अल्लाह ताला सेहत कुल्ली और अता फरमाए, और पूरे आमीन सुन्नत। को अपनी अमान में रखे। इंशाल्लाह आपको भी अच्छा, फिर मेरी मिलेंगे। भी यही दुआ है। और व्यूअर्स, बहुत शुक्रिया आप सबके ज्वाइन करने का। अल्लाह ताला आप सबको भी अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे एक नए मेहमान, एक नए दानिश्वर के साथ। इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।